अस्सलाम वालेकुम जी। बचपन से हम एक हदीस सुनते आए हैं जो हमने मसाजिद में और बहुत से लेक्चर्स में सुनी कि जनाब रसालत माब ख़ातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम अपनी उम्मत की जो मुसलमान हैं जिन्होंने कलमा पढ़ा है उनकी शफाअत फरमाएंगे और अल्लाह ताला इस उम्मत को जन्नत में दाखिला फरमा देंगे। ये सही हदीस है, इसमें कोई दो राय नहीं, ये सच है। लेकिन कुरान कुछ और भी बयान करता है जो शफाअत से पहले के मामलात होंगे। सूरह फुरकान है 19वां पारा, आयत नंबर 27, 27 नंबर आयत। अल्लाह ताला फरमाता है, जब जालिम आदमी अपने हाथ काट काट कर चबा चबा कर खाएगा और कहेगा कि ए काश मैंने रसूलुल्लाह खातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की राह को अख्तियार किया होता। अल्लाह ताला जालिम उसे कहता है जो अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दुनियावी मामलात में अहकामात को तरजीह नहीं देता, उनको पसे पुश डाल देता है, उनके अहकामात को अपनी ज़िंदगी में नाफज नहीं करता, पर हमसे मोहब्बत का दावेदार है लेकिन इसकी अमली ज़िंदगी में उसका कोई सबूत नहीं। अल्लाह ताला उसमें उस आदमी के बारे में आगे आयत नंबर 28 में ये फरमाते हैं कि वो ये कहेगा कि काश फलां आदमी को मैंने अपना दोस्त ना बनाया होता। जनाब अली करमुल्लाह से एक कौल मरवी है, जनाब फरमाते हैं कि इंसान अपने दोस्त के दीन पर होता है। तो इस अल्लाह ताला ने कुरान में भी जनाब मौला अली के ये फरमान की तस्दीक की है कि इसी तरह है। सूरह फुरकान आयत नंबर 28 में इंसान यही कहेगा कि काश फलां आदमी को मैंने अपना दोस्त ना बनाया होता। फिर आयत नंबर 29 में वो आदमी क्या कहेगा, अल्लाह ताला फरमाते हैं, वो कहेगा कि मेरे पास नसीहत वाली किताब आने के बाद इस आदमी ने मुझे अपनी बातों में ले आया, या इसकी जो तशरीह करने आप इस आयत की कि ये मुझे अपनी बातों में ले आया, या मैं इसको आइडियल मानता था, इसको अपना लीडर मानता था, इसको अपना कायद मानता था, इसको अपना मुर्शद मानता था, इसको अपना रहबर मानता था और इसको अपना सब कुछ मानता था और अपना दोस्त खलील मानता था। तो इसने मुझे मेरे पास नसीहत की किताब आने के बाद, यानी कुरान एक नसीहत की किताब है जिसमें अल्लाह ताला आपको ये फरमाता है कि डू एंड डोंट्स, ये करें और ये ना करें। तो मेरे पास ये किताब आने के बाद भी इसने मुझे बहका दिया। अल्लाह ताला उस दोस्त के बारे में अल्लाह फरमाते हैं कि देखें, शैतान वक्त पर इंसान को दगा दे देता है। उस आदमी की ये सारी बातें जनाब रसूलुल्लाह खातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इस कायनात के सबसे बड़े शाफी जो हैं, शिफात करने वाले जो हैं, जिनकी शफात से हम तमाम उम्मत के, चाहे कोई गुनाहगार है, कोई औलिया अल्लाह है, चाहे सहाबा इकराम है, अहले बैत है, कोई भी है, जिसने भी जाना है, सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तवस्सुत से, उनकी शफात के वसीले से ही हम लोगों ने जन्नत की एंट्री लेनी है। सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस वक्त ये फरमाएंगे, देखें ये कितना दुख भरा सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये वहाँ पे ये कौल होगा, या रब्बी इन्न कौम इत्तखज़ू हाज़ल कुरआन महजूरा। आयत नंबर 30, ए मेरे रब, मेरी इस कौम ने इस कुरान को पसे पुश्त डाल दिया था, यानी इसकी तलीमात को छोड़ रखा था, उसको कभी फोकत नहीं दी थी, उसको कभी अहमियत नहीं दी थी। जिंदा लोगों ने कभी अहमियत नहीं दी। जब जिंदा थे तो इनसे जब जन्नत की बात होती थी तो ये जन्नत का मजाक उड़ाते थे, जहन्नम का मजाक उड़ाते थे, कहते थे कब्र किसने देखी, कौन कभी कोई कब्र से वापस आया। इन्हीं का कोई बंदा फौत होता है तो ये कहते हैं वहाँ पे डॉलर दरम्स और पाउंड्स नहीं चलते, वहाँ पे कोई गिफ्ट नहीं चलता, वहाँ पे ये कोई बादशाह का कोई रिश्तेदार फौत हो जाए तो वो यही कहता है कि भाई इसके लिए दुआ करें, इसके लिए कुरान पढ़ें। तो ये इकबाल भी कहता था कि तूने अपने मुर्दों को बख्शवाने के लिए कुरान कुरान को एज अ टूल यूज़ करते हो। जो कलाम तुम्हें ज़िंदगी देने आया था तुमने उसको अपने मुर्दों के लिए रख लिया। इस कुरान के छोड़ने की वजह से ये आज पुलसरात से नीचे गिर रही है, ये आज जहन्नम में जा रही है। देखें, कुरान और अहादीस इकट्ठी हैं। अहादीस के बहुत बहुत बड़े मुनकर हुए, वो किसी तरह कुरान से हदीस को जुदा करना चाहते हैं ताकि मुसलमानों को राह, जो अमल है, अमल करने की राह न मिले। कुरान में अल्लाह ताला, एक आयत आपने मुतअद्दद बार ये सुनी होगी, व आति उल्लाही व आति रसूल, आति उल्लाही व आति रसूल, आति उल्लाही व आति रसूल, अल्लाह और उसके रसूल की अताअत करो, अल्लाह और उसके रसूल की अताअत करो, अल्लाह और उसके रसूल की अताअत करो। देखें, अल्लाह ताला की जो अताअत है वो तो अल्लाह का कलामुल्लाह बता रहा है कि अल्लाह किन किन चीज़ों से मना फरमा रहा है और किन चीज़ों का हुक्म दे रहा है। लेकिन सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अताअत कहाँ से करें?
یہ تو تمام دنیا کے لیے ہے، چاہے کوئی قرآن، چاہے کوئی مسلمان ہے یا چاہے کوئی غیر مسلم ہے، اگر وہ کوئی رب کو پڑھنا چاہتا ہے، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہ جو کلام نازل اللہ نے فرمایا تھا اسے پڑھنا چاہتا ہے تو وہ اسے پڑھ لے۔ یہ کنسائز کلام ہے، یہ کمپریہنسو کلام ہے، یہ جامعہ اللہ تعالیٰ کا کلام ہے۔ آپ اس کو الونلی پڑھیں گے تو سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت اس میں آپ کو ملے گی، لیکن ڈیٹیل میں نہیں ملے گی۔ تو آتی اللہ تو آپ نے قرآن پڑھنے سے کر لی، وہ آتی الرسول آپ نے نہیں کر پائیں گے، مکمل آپ نہیں کر پائیں گے۔ مے بی 20% آپ قرآن پڑھ کے وہ آتی الرسول کر پائیں، لیکن 80% آپ کہاں سے کریں گے؟ میں دیکھتا ہوں سوشل میڈیا پہ ہزاروں کمپینز چل رہی ہیں، اور عام مسلمانوں کے جو بچے ہیں ان کے ذہن میں یہ ڈالا جا رہا ہے کہ یہ بہاری اور یہ مسلم، اسپیشلی بہاری کے تو بہت خلاف کمپین چل رہی ہے، تو معاذ اللہ سما معاذ اللہ، تاکہ یہ بہاری سے ایک دفعہ متنفر ہو جائیں تو باقی 6 کتابوں سے بھی ہم کرا دیں گے، کیونکہ یہ کہتے ہیں کہ قرآن کے بعد جو کتاب ہے وہ بہاری ہے۔ تو اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت جو ہے تو وہ تو آپ کو احادیث سے ملے گی۔ تو آپ جب قرآن پڑھیں گے اس کے بعد آپ ظاہر ہے ڈیٹیل میں جائیں گے، انٹرپریٹیشن کے لیے جائیں گے، قرآن کی انٹرپریٹیشن بھی احادیث آپ کو ملیں گی، سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت مبارکہ بھی آپ کو حدیث سے ملیں گی، سرکار صلی اللہ علیہ وسلم نے جو پریکٹیکلی لائف گزاری وہ تو سب احادیث میں ہے۔ تو اس وجہ سے سرکار فرمائیں گے اے میرے رب، میری اس قوم نے قرآن کو پس پشت ڈال رکھا تھا، انہوں نے اپنی زندگی میں اس کو فوقیت نہیں دی تھی، اپنے سامنے نہیں رکھ کر انہوں نے زندگی گزاری، اس وجہ سے آج یہ جہنم میں گر رہے ہیں، اور آج یہ اے میرے رب تیری بارگاہ میں یہ ظالم قرار پا رہے ہیں، یہ اپنے ہاتھوں کو چبا چبا کر کھا رہے ہیں، کیونکہ میں نے ان کو کہا تھا کہ اللہ کی اور میری اطاعت کرو۔ جو سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت ہے وہ حقیقت میں اللہ تعالیٰ کی اطاعت ہے، کیونکہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنی جی سے کچھ نہیں بولتے، وہی کہتے ہیں جو ہم انہیں فرماتے ہیں، یہ قرآن کی آیت ہے۔ تو اس لیے یہ اتنے معاملات آسان نہیں ہوں گے جتنے علماء کرام بعض علماء سو نے بنا رکھے ہیں، کہ ایک بندہ زانی بھی ہے، شرابی بھی ہے، قاتل بھی ہے، وہ ماں باپ کا نافرمان بھی ہے، وہ حلال رزق بھی نہیں کماتا، اور صرف یہی نعرہ مارے گا کہ سیدی یا رسول اللہ، تو اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم اس کی شفاعت کر دیں گے، جنت میں جائے گا۔ بھائی جائے گا، لیکن ایک ڈیو پروسیس سے نکل کے جائے گا۔ آپ حدیث پڑھیں، آپ کو پھر سمجھ آئے گی کہ وہ کس پروسیس سے گزرے گا۔ 50,000 برس کا دن ہوگا، پھر اس میں جب تمام لوگوں کے فیصلے ہوں گے، اللہ جہنم میں لوگوں کو پھینکتا جائے گا، پھر سرکار صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کی بارگاہ میں سجدہ ریز ہوں گے، سرکار اللہ سے اجازت مانگیں گی، پھر شفاعت کی اجازت ملے گی۔ معاذ اللہ، اللہ نہ کرے ایسا ہونا پڑے، جہنم میں کچھ وقت گزارنا پڑے گا۔